अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अमरीकी सिफारत खाने का वफ्द अडयाला जेल पहुंचा। क्या मुलाकात हुई, किससे मुलाकात हुई, क्यों मुलाकात हुई, ये आपको बताने जा रही हूँ। साथ ही साथ इमरान खान साहब अब शायद ईद से पहले जेल से बाहर ना आ सकें, क्योंकि जो सबसे अहम केस है साइफर केस, जिसमें अहम प्रोसीडिंग्स भी हुई हैं, अहम रिमार्क्स भी सामने आए हैं, उसकी अगली समाअत ईद के बाद तक मुलतवी कर दी गई है। लेकिन इस केस में अहम नुक्ते सामने आए, वो क्या हैं वो भी डिस्कस करूंगी। शेर अफजल मरवत का फ्यूचर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईद के बाद तहरीक शुरू करने जा रही है, बड़ी ज़ोरदार तहरीक शुरू करने जा रही है, बड़ा प्रोटेस्ट होने जा रहा है। तो क्या सूरत हाल होगी ईद के बाद, ये भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट में दे सकते हैं। सबसे पहले शुरू करती हूँ अडयाला जेल में जो अहम मुलाकात हुई है। अमरीकी सिफारत खाने का वफ्द पहुँचा है उस मुजरिम से मिलने के लिए जिसको पाकिस्तान की अदालतें मुजरिम करार दे चुकी हैं, जिसको पाकिस्तान की अदालतें सज़ा सुना चुकी हैं, जिसके ऊपर इल्ज़ाम है पाकिस्तान की बेटी को कत्ल करने का, ना सिर्फ कत्ल करने का बल्कि बेदर्दी से कत्ल करने का, उसके साथ ज़्यादती करने का, उसको हफ्ज़े बेजा में रखने का, और पूरा जो वफाकी दारुल-हुकूमत है, जो कैपिटल ऑफ पाकिस्तान है, उसमें खौफ व दहशत फैलाने का। उस शख्स को मिलने के लिए अमरीकी सिफारत खाने का वफ्द हर कुछ अरसे बाद पहुंच जाता है और ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस है और उसको बड़ा नॉर्मली लिया जाता है। लेकिन सवाल यहाँ पर ये उठता है कि उसके बारे में तो उसके जो वकील हैं उसकी सज़ा पर अमल दरामद इसलिए नहीं होने दे रहे कि उन्होंने एप्लीकेशन दी हुई है कि इसका ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है, इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था, इस वजह से इसने एक लड़की को 3 दिन हफ्से बेजा में रखा, इसकी पूरी फैमिली ने इसको सपोर्ट किया, जुर्म छुपाने की कोशिश भी की, सब कुछ किया, लेकिन ये ज़हनी मरीज़ है इसलिए इसने ज़हनी मरीज़ होने की वजह से वो कत्ल किया। उस ज़हनी मरीज़ से कि वो अगर इतना ख़तरनाक है, वो किसी भी वक्त किसी को हफ्ज़े बेजा में रख सकता है, किसी का कत्ल कर सकता है, किसी के सर पे कुछ मार सकता है, किसी की गर्दन अलहदा कर सकता है, इतना अगर वो बड़ा ज़हनी मरीज़ है तो अमरीकी सिफारत खाने का वफ्द उससे क्यों मिलता है और इनको स्पेशल प्रोटोकॉल मिलता है, इनको सुपरिटेंडेंट रूम में इनकी मुलाकात कराई जाती है। वैसे वहाँ पे थ्रेट अलर्ट है, वैसे इमरान खान साहब से मिलने के लिए जो मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म रहा है और मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है, उसके लिए आप लिस्टें मांगते हैं, उसके लिए आप कहते हैं नहीं जी ये नाम निकालें, ये आ सकते हैं, ये मिल सकते हैं, वो नहीं मिल सकते। और बाकी इस मुजरिम को मिलने के लिए जो ख़तरनाक तरीन मुजरिम है, इस मुजरिम को मिलने के लिए कोई भी आ सकता है और अमरीकी सिफारत खाने का वफ्द भी आ सकता है। और ये अमरीका वही अमरीका नहीं है कि 33,000 फ़लस्तीनी वहाँ पर शहीद हो चुके हैं और वहाँ पर इनकी इंसानियत कहाँ चली जाती है और यहाँ पर इनको पता है कि इनका सिटीज़न यहाँ पे है तो उसकी देखभाल के लिए, उसकी सेहत ठीक है या उसको किताबें देने के लिए, कभी उसको परफ्यूम देने के लिए ये आ जाते हैं। पाकिस्तान की कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है, इस सिस्टम की कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है कि इसमें और भी तो कितने सारे मुल्जिम होंगे जिन्होंने शायद इससे कम नौयत के जुर्म किए होंगे, उनसे कोई मिल सकती है, उनकी फैमिली जाके सुपरिटेंडेंट के रूम में उनकी मुलाकातें कराई जाती हैं। तो फिर ये अमरीकी शहरी होने की वजह से पाकिस्तान की अदालती निज़ाम और पाकिस्तान का कानून और पाकिस्तान का आइन इसके सामने इतना बेबस क्यों है, इसीलिए ये आइन बदलना चाहिए। और इस अदलिया को नहीं, ये तो पूरा आइन ही मेरे ख्याल से दोबारा से रीडिफाइन होना चाहिए कि ये हमारे लिए बना हुआ है क्या, ये हमारे लिए नहीं, ये अमरीकी और बरतानवी शहरियों के लिए बनाया गया ये कानून, क्योंकि पाकिस्तान के किसी शहरी को तो इससे कोई फ़ायदा मिल नहीं रहा। और मैं आज गुस्से में हूँ क्योंकि नूर मुकद्दम केस के साथ मेरी बड़ा सेंटिमेंट अटैच्ड है, हम सब का बड़ा सेंटिमेंट अटैच्ड है। सारा जो केस था उसमें भी अभी तक सज़ा पे अमल दरामद नहीं हुआ और ये केस इसमें पहले दिन से पैसा चल रहा है, इन्फ्लुएंस चल रहा है, नाते चल रहे हैं, ओहदे चल रहे हैं और हम ये देख रहे हैं कि उसकी जो सज़ा है उसको आगे से आगे किया जा रहा है। ये बस बना के ज़हनी मरीज़ है, हाँ वो ज़हनी मरीज़ है, उसने कत्ल कर दिया, लेकिन वो ज़हनी मरीज़ की मुलाकात सुपरिटेंडेंट के रूम में अमरीकी सिफारत खाने के वफ़द से कराई जा सकती है क्योंकि जी ये नॉर्मल है, ये कानून है। और वो अमेरिका जिसको यहाँ पे इंसानी हुकूक याद आ जाते हैं अपने एक ऐसे मुजरिम शहरी के लिए, लेकिन वो फ़लस्तीन के लिए वो वीटो कर देता है बार बार कि नहीं जी वो मरते रहें, कोई मसला नहीं, वहाँ इंसानी हुकूक याद नहीं आते, यहाँ इंसानी हुकूक याद आ जाते हैं। तो मैं चाह रही थी कि इस पर कॉमेंट करूँ। अब मैं आती हूँ इमरान खान साहब के केसेस के ऊपर। सबसे पहले आज की अहम प्रोसीडिंग्स, फिर एक बार से अहम नुक्ते उठाए गए और फिर ये कहा गया कि अगर उनको सेक्शन 1C और 1D में सज़ा हुई भी है तो वो तो मैक्सिमम 2 साल होनी चाहिए थी। ये 10-10 साल की सज़ाएँ किस खुश फहमी में सुनाई गई हैं। और सबसे बड़ा अहम नुक्ता ये है कि अगर इल्ज़ाम
عمران خان صاحب پہ ہے کہ انہوں نے سائفر کی کاپی گم کی، تو شاہ محمود قریشی یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ شاہ محمود قریشی کو کس جرم میں سزا دی جا رہی ہے؟ پورا کیس ہی ایسا کوئی پیتھیٹک قسم کا ہے اور ایسا کوئی سطحی قسم کا کیس بنایا گیا ہے کہ اس میں سے اب جب اس کے اوپر عدلیہ بھی جب پروسیڈنگز کر رہی ہیں، اس میں جو ریمارکس دے رہی ہیں، اس میں جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، ہمیں بھی حیرانی ہو رہی ہے کہ یہ کیس میں آخر فیصلہ ہو کس بیس پہ گیا تھا اتنی جلدی میں، کس بیس پہ 10 سال کی سزائیں سنا دی کہ اتنے سخت ترین، اتنا سینسٹیو کیس، لوپ ہولز اتنے تھے اور اس میں جج صاحب جو ہے وہ سزا دے کے چلتے بنے ہیں۔ خیر، اس کیس میں جو اور اہم باتیں سامنے آئی ہیں، وہ سب سے اہم نقطہ تو یہی ہے کہ اس میں شاہ محمود قریشی صاحب کا تو اب تک کوئی کردار نظر آ ہی نہیں رہا۔ خیر، بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر نے کہا ہے کہ دونوں سیکشنز میں سزا ہوئی ہے۔ جب جج صاحب نے پوچھا کہ کیا ان کو سیکشن 1C اور 1D میں سزا ہوئی ہے، 1C کا مطلب ہوتا ہے کہ لاپرواہی سے انہوں نے کاپی گم کی، اور 1D کا مطلب ہوتا ہے کہ جان بوجھ کر گم کر دی ہے۔ اب یہ کون ثابت کرے گا کہ جان بوجھ کر گم ہوئی ہے یا لاپرواہی میں گم ہوئی ہے، یا ان عمران خان صاحب سے گم ہوئی ہے، یا ان کے آفس کے لوگوں سے گم ہوئی ہے، یا ان کی سیکیورٹی پر معمور لوگوں سے گم ہوئی ہے؟ یہ کون ثابت کرے گا؟ 10 سال کی سزا سنا دو آپ جلدی جلدی سابق وزیر اعظم کو، اور اس کا غرور توڑ دو کہ وہ اس کو اگر عوامی مینڈیٹ پہ غرور ہے تو آپ اس کا غرور توڑ دو، یہ کر لو آپ۔ خیر، اس کیس میں چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ اگر یہ الزام ثابت بھی ہو جاتا ہے تو پھر بھی 2 سال کی سزا ہے زیادہ سے زیادہ، اس الزام پر تو زیادہ سے زیادہ 2 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے۔ جسٹس گل حسن نے کہا کہ 1 سال میں سائفر کاپی واپس کرنے سے متعلق آپ کون سی دستاویز کا سہارا لے کر آئے، کیونکہ سلمان صفدر نے کہا تھا کہ ان کی کاپی مانگ لی گئی، باقی سب نے 17 ماہ میں کاپی واپس کی ہے۔ یہ اتنا کوئی عجیب و غریب سا کیس ہے، اتنا کوئی سطحی سا کیس ہے، اس کے اوپر ٹائم ضائع ہو رہا ہے اس ملک کا، جبکہ اتنے سارے انصاف کے متلاشی لوگ جو ہیں وہ عدالتوں کے دھکے کھا رہے ہیں، لیکن چونکہ ایک سابق وزیر اعظم کو سزا سنانی تھی تو اس میں بہت ٹائم اور انرجی لگائی ہے حکومت نے اور پروسیکیوشن نے سزا دلوانے کے، لیکن وہ بھی غلط اور اتنی کوئی سطحی قسم کی انرجی ہے کہ وہ ساری ایکسپوز ہوتی جا رہی ہے۔ تو خیر، اب اس میں یہ بات بھی ثابت ہو گئی ہے کہ اگر ثابت بھی ہو جائے کہ ان سے جان بوجھ کر انہوں نے کاپی گم کی ہے تو سزا صرف 2 سال کی ہے، باقی 8 سال جو شامل کیے ہیں جج صاحب نے، یہ میرے خیال سے یہ جج صاحب ہی بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کے رہنما عمر ایوب نے کہا کہ بشرا بی بی کے کھانے میں زہر ملایا گیا تھا، آلدو کہ بشرا بی بی کے جو ذاتی معالج ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جب ان کی طبیعت بگڑی تھی اس وقت کا مجھے نہیں پتا، میں نے ان کا معائنہ نہیں کیا تھا، لیکن اب وہ خود بھی کہہ رہی ہیں وہ ٹھیک ہیں اور اب میں نے ان کا چیک اپ کیا تو اب ایسی کوئی بات سامنے نہیں آئی۔ عمر ایوب، اسد کیسر، شبلی فراز اور دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں نے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ وہ تحریک شروع کر رہے ہیں اور عید کے بعد ہر علاقے میں، ہر شہر میں جلسے کیے جائیں گے اور بڑی زبردست تحریک شروع کی جائے گی۔ کوئٹہ سے اس کا آغاز کیا جائے گا، پشین میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ انہوں نے کہا گرینڈ الائنس جو ہے ہمارا فائنلائز ہو چکا ہے۔ یہ ساری باتیں ان کی جانب سے آج سامنے آئی ہیں اور وہ لگ رہا ہے کہ اب عوامی سطح پر پریشر کو بڑھانے جا رہے ہیں۔ جہاں پر یہ سب کچھ چل رہا ہے وہیں پر مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ بھی، رانا ثناء اللہ صاحب کا جو ابھی ریسنٹ بیان سامنے آیا کہ جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کی مہربانی ہے، وہ چاہتے تو وہ وزیر اعظم ہی بن سکتے تھے۔ اسی طرح کی جو سٹیٹمنٹس ایک کے بعد ایک سامنے آ رہی ہے مسلم لیگ نون کی، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ آدھی باتیں تو اسٹیبلشمنٹ کی ماننی پڑتی ہیں اور آدھی جو کچھ اپنی ماننے کی کوشش کرتے ہیں اس میں پیپلز پارٹی آگے اپنا رول لے کے آ جاتی ہے کہ آپ ہمارے وجہ سے حکومت میں ہم اپنی منمانیاں نہ کریں۔ تو اتنی کمزور گراؤنڈ پہ اس وقت مسلم لیگ نون کھڑی ہے نا، وہ بات ہے کہ کوئی جیت کے بھی ہارا ہوا ہے اور کوئی ہار کے بھی جیتا ہوا ہے۔ تو مسلم لیگ نون جو ہے پتہ نہیں کہیں سے جیتی ہے یا جہاں سے بھی جیتی ہے، ٹھیک ہے، جہاں سے لوگوں نے ان کو ووٹ دیا، آئی ریسپیکٹ دیٹ، لیکن وہ جیت کے بھی ہاری ہوئی، وہ حکومت بنا کے بھی ایسے جیسے وہ اس کی کوئی حکومت نہیں، اس کی کوئی بکت نہیں، اس کی کوئی سنوائی نہیں ہے، اس کی کوئی عزت نہیں ہے۔ یہ حال ہے اس وقت مسلم لیگ نون کا، مانگے تانگے کی اور زبردستی کی حکومت بنائیں تو پھر یہی ہوتا ہے۔ یہ آج کی امپورٹنٹ اپڈیٹس تھی، میں نے سوچا آپ کے سامنے رکھوں۔ اور ریشما کا کچھ نہیں پتہ چل پا رہا۔ ریشما جو ہے وہ اب سپریم کورٹ کے ججز کو بھی خط آ گئے ہیں، لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو بھی آ گئے ہیں، اسلام آباد اور راولپنڈی سے یہ خط بھیجے جا رہے ہیں، لیکن ریشما کون ہے؟ رکشے والوں سے ادھر ادھر سب سے پوچھا جا رہا ہے، لیکن ریشما کا کسی کو نہیں پتا کہ وہ کون ہے، کہاں سے آئی، کب یہ لیٹرز دے گئی، اتنی بڑی تعداد میں ہائی کورٹس میں آ کے، مطلب وہاں پہ سیکیورٹی زونز، وہاں پہ آ کے یہ لیٹرز جو ہیں وہ پہنچا دیے گئے ہیں، پوسٹ کر دیے گئے ہیں اور کوئی ریشما کا سراغ نہیں لگا پا رہا۔ ہاں، اگر پی ٹی آئی کی کوئی
ممبر ہوتی تو آبویسلی اس وقت تک اس کا سراغ بھی لگ چکا ہوتا ہے اور وہ اس کے گھر پہنچ کے توڑ پھوڑ بھی ہو چکی ہوتی اور اس کی گرفتاری بھی عمل میں آ چکی ہوتی. لیکن ریشما میرے خیال سے پی ٹی آئی کی ورکر نہیں ہے، اس لیے ریشما کا پتہ نہیں چل پا رہا. پاکستان زندہ باد.